2018 ग्रुप 1 BA पंजाब यूनिवर्सिटी पेपर है। क्वेश्चन नंबर 4, रीड द फॉलोइंग पैसेज को पढ़ना है केयरफुली एहतियात से एंड आंसर द क्वेश्चंस और सवालों के जवाब देने हैं गिवन एट द एंड, जो दिए गए हैं एंड पे। नेशंस कौमें द बेसिक प्रिंसिपल बुनियादी असूल और रूल्स जिनका कलेक्टिव लाइफ इज्तिमाई ज़िंदगी है इस टेरिटोरियल ये इलाकाई हैं। इन कौमें जिनकी ज़िंदगी का बुनियादी असूल है इज्तिमाई ज़िंदगी, ये इलाकाई बात है। नीड नॉट टू बी अफ्रेड, उन लोगों को नहीं डरना चाहिए ऑफ रैशनलिज्म, अक़लियत पसंदी से, यानी कि उन्हें अक़लियत पसंदी से डरने की ज़रूरत नहीं है जिन कौमों की ज़िंदगी का इज्तिमाई का बुनियादी असूल इज्तिमाई ज़िंदगी है। टू अस, मेरे नज़दीक हमारे करीब, इट इज़ डेंजरस फॉर, ये एक खौफनाक या ख़तरनाक दुश्मन है। सिंस, चूँकि इट्स एम, इसका मकसद, एट वेरी प्रिंसिपल, वही असूल है विच गिव्स अस कम्यूनियल लाइफ, जो हमें कम्यूनियल इज्तिमाई लाइफ ज़िंदगी देता है। एंड अलोन, और अकेला ही, मेक्स, बनाता है, आवर कलेक्टिव एग्जिस्टेंस, हमारे इज्तिमाई वजूद को, एग्जिस्टेंस इंटेलिजिबल, यानी कि काबिल फ़हम, यानी अकेले ही हमारे इज्तिमाई वजूद को काबिल फ़हम बनाता है। रैशनलिज्म इज़ एसेंशली, अक़लियत पसंदी बुनियादी तौर पर या ज़रूरी तौर पर एनालिसिस, तज्ज़िया है, एंड कॉन्सिक्वेंटली, और इसके नतीजे में थ्रेटन्स, खतरा है, टू डिसइंटीग्रेट, टूट जाने का, मुंतशिर होने का, द कम्यूनल सिंथेसिस, यानी कि फ़िरका वाराना तरकीब के टूट जाने का ख़तरा है। अचीव्ड बाय द फोर्स ऑफ रिलीजियस आइडियाज़, जो कि मजहबी ख्याल की ताकत से हासिल की गई है, यानी इसके नतीजे में मजहबी ख्याल की ताकत से हासिल होने वाली फ़िरका वाराना तरकीब को मुंतशिर करने का ख़तरा है। इट इज़ अनडाउटली ट्रू, बेशक या बिलाशुबा ये सच है, डेट वी कैन मीट रैशनलिज्म, कि हम अक़लियती पसंदी को पूरा कर सकते हैं, और इट्स ऑन ग्राउंड, अपनी ही बुनियाद पर, यानी कि बिलाशुबा ये सच है कि हम अक़लियत पसंदी को अपनी बुनियाद पर पूरा कर सकते हैं। बट द पॉइंट, लेकिन वो नुक्ता विच आई विश टू इम्प्रेस, जिससे मैं आपको मुतासर करना चाहता हूँ, ऑन यू इज़ दैट द डोगमा, वो है अकीदा, लेकिन वो नुक्ता जिस पर मैं आपको मुतासर करना चाहता हूँ वो है यानी कि अकीदा, दैट इज़ वो ये कि द पॉइंट ऑफ यूनिवर्सल एग्रीमेंट, यानी कि आलमी माहदे का वो नुक्ता, ऑन विच आवर कम्यूनल सॉलिडेरिटी डिपेंड्स, यानी कि जिस पर हमारी फ़िरका वाराना कम्यूनल फ़िरका वाराना सॉलिडेरिटी, यानी कि यकजहती डिपेंड का दारोमदार है, वो ये है कि अकीदा यानी आलमी माहदे का वो नुक्ता जिस पर हमारी फ़िरका वाराना यकजहती का दारोमदार है, डिपेंड दारोमदार है इसेंशली ए नेशनल, ये ख़ास तौर पर कौमी सतह का है, कौमी अहमियत का हामिल है, रादर दैन इंटेलेक्चुअल सिग्निफिकेंस, बल्कि ये कि हमारी फ़िक्री अहमियत की बजाय कौमी अहमियत का हामिल है। फ़ारस हमारे लिए, यानी कि हमारे लिए बुनियादी तौर पर फ़िक्री अहमियत की बजाय कौमी अहमियत का हासिल है। टू ट्राई टू कवर, ढांपने की कोशिश करना, रिलीजन इनटू सिस्टम, एक ऐसे सिस्टम में मज़हब को ढांपने की कोशिश करना, ऑफ स्पेकुलेटिव नॉलेज, जो कि क़ियास आराई पर मबनी हो, यानी कि मज़हब को क़ियास पर मबनी इल्म के निज़ाम में ढांपने की कोशिश करना। इन माई ओपिनियन, मेरे ख्याल से एब्सोल्युटली यूजलेस, बिल्कुल बेकार है।
and even absurd اور حتیٰ کہ مضحک کا خیز. Since the object of religion چونکہ مذہب کا مقصد is not thinking about life زندگی کے بارے میں سوچنا نہیں ہے. its main purpose اس کا بنیادی مقصد to build up تعمیر کرنا ہے. a coherent social whole ایک مربوط سماجی نظام کو. for the gradual elevation of life جو کہ آہستہ آہستہ جغرافی بلندی کے لیے ایک مضبوط نظام بن سکے. یعنی کہنا چاہ رہے اس کا بنیادی مقصد زندگی کی جغرافی بلندی کے لیے ایک مربوط سماجی نظام تعمیر کرنا ہے. اس کا بنیادی مقصد زندگی کی جغرافی بلندی کے لیے ایک مربوط یعنی کہ مضبوط سماجی نظام تعمیر کرنا ہے. which are the questions ہیں which are the nations وہ کون سی قومیں who need not to afraid جن کو ڈرنے کی ضرورت نہیں of rationalism اقلیت پسندی سے. those which have the basic principle جن کا بنیادی اصول یہ ہے for collective life کی اجتماعی زندگی ہم نے کیسے گزارنی ہے. اس ٹیریٹوریل یہ علاقائی ہے. are the nation یہ وہی قومیں ہیں who need not to be afraid of rationalism ان کو اقلیت پسندی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. why is rationalism is dangerous اقلیت پسندی کیوں خوفناک دشمن ہے for the Muslim community مسلمانوں کی کمیونٹی کے لیے. rationalism is dangerous for the Muslim community ریشنلزم مسلمانوں کی کمیونٹی کے لیے مسلمانوں کے لوگوں کے لیے is dangerous ہے. as it is the very reason for communal life کیونکہ یہ فرقہ وارانہ زندگی کی وجہ بنتا ہے. what is the true nature of our religion dogma ہمارے مذہبی عقیدے کی جو فطر نیچر ہے سچی نیچر ہے وہ کیا ہے. our religion dogma ہمارے مذہب عقیدے has essentially a national خاص طور پر ایک قومی ہے rather than intellectual significance یعنی کہ فکری اہمیت کی بجائے یعنی ہمارے لیے ہمارا مذہب فکری اہمیت کی بجائے زیادہ تر ایک یعنی کہ عقیدہ جو ہے نا وہ ہے یعنی قومی ہے نیشنل ہے قومی ہے. Question 4 ہے why does the writer think that speculative knowledge is absolutely useless رائٹر کیوں یہ سوچتا ہے کہ جو قیاس پر مبنی نالج وہ بالکل بیکار ہے. The writer thinks that the speculative knowledge قیاس پر مبنی علم is absolutely useless بالکل بیکار ہے because کیونکہ مذہب آبجیکٹ آف ریلیجن مذہب کا مقصد is not thinking about life زندگی کے بارے میں سوچنا نہیں ہے. Question 5 What is the main object of religion according to the writer کے مطابق مذہب کا خاص مقصد کیا ہے. According to the writer کے مطابق مین آبجیکٹ آف ریلیجن مذہب کا بنیادی مقصد is to build up تعمیر کرنا ہے a coherent social whole ایک مضبوط یا مربوط سماجی گلی یا نظام تعمیر کرنا ہے for the gradual elevation of life جہاں زندگی کی بتدریج زندگی بلند ہو سکے. یعنی کہ ایسا نظام بنانا ہے جہاں میں زندگی کا معیار آہستہ آہستہ بلند ہو سکے. پریسی ہے the nations of which the basic principle for collective life is limited وہ قومیں جن کی زندگی اجتماعی زندگی کا بنیادی اصول محدود ہے need not to be afraid انہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اور ریشنلزم اقلیت پسندی سے as it is the most important reason کیونکہ یہ سب سے اہم وجہ ہے for communal life فرقہ وارانہ زندگی کے لیے. بیسیکلی بنیادی طور پر our religion has the national significance ہمارا مذہب جو ہے وہ ایک بہت زیادہ قومی اہمیت کا حامل ہے. on us rather than intellectual یعنی کہ ذہنی یا شعوری یا دانشوری فکری اہمیت کی بجائے. دا مین آبجیکٹ آف ریلیجن مذہب کا بنیادی مقصد is to create پیدا کرنا ہے کوہیرنٹ ایک مربوط سوشل ہول
ایک پورا سماجی نظام فار ایولیوشن آف لائف، زندگی کی بلندی کے لیے ایک مضبوط و مربوط نظام بنانا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا کویشچن نمبر 4۔ اب اس کی تیاری کیجیے خوب اچھے طریقے سے، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، دعا میں یاد رکھیے، اللہ کو خوش رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔